आदाब। आने वाले बजट और सरकारी मुलाजमीन के हवाले से आजकल अफवाहों का एक तूफान आया हुआ है। सच क्या है और झूठ क्या, आज के इस जायजे में हम इन्हीं अहम अपडेट्स के बिल्कुल सच्ची और ठीक ठीक वजाहत करेंगे। तो चलिए बिना किसी देर के शुरू करते हैं। आज के इस तज्जिए में हम 4 अहम बातों पर गौर करेंगे। तनख्वाहों में मुतवक्का इजाफा, गोल्डन हैंडशेक की असल हकीकत, रिटायरमेंट की उम्र के पीछे छुपी माली मंतिक और आखिर में ईद से पहले वाली अर्ली तनख्वाहें। सबसे पहले बात करते हैं उस टॉपिक की जिसका सबको बेसब्री से इंतजार रहता है, तनख्वाहों में इजाफा, वफाकी बामुकाबला सूबाई। अब दरअसल होता कुछ यूं है कि सूबाई और वफाकी तनख्वाहों के फैसले आपस में बहुत गहरे जुड़े होते हैं। सूबाई हुकूमतों को हमेशा वफाकी बजट का इंतजार करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि वफाक की तरफ से मिलने वाले काबिल तकसीम महसूलात यानी डिविजिबल पूल के हिस्से को देखकर ही सूबे तय करते हैं कि उनके पास माली गुंजाइश कितनी है। मतलब सीधा सा है, वफाकी बजट पूरे मुल्क के लिए एक बुनियादी मेयार तय कर देता है। तो अब सवाल यह है कि वफाकी सतह पर आखिर कितना इजाफा मुतवक्का है। जो मालूमात अभी तक सामने आ रही हैं उसके मुताबिक वफाकी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10 से 15% तक इजाफे की तवक्को की जा रही है। महंगाई के इस तूफान में जाहिर है ये एक बहुत अहम इजाफा तस्वुर किया जा रहा है। लेकिन जब हम पेंशन की बात करते हैं ना, तो वहाँ कहानी थोड़ी सी मुख्तलिफ है। पेंशन में इजाफे की शरह निस्बतन कम रखी जा रही है। हुकूमती खजाने की मजबूरियों को देखते हुए वफाकी पेंशन में सिर्फ 5 से 7% तक इजाफा मुतवक्के है। इसकी वजह यही है कि खजाने पर पड़ने वाले बढ़ते हुए बोझ को किसी न किसी तरह तवाजुन में रखा जा सके। चलिए अब आते हैं अपने दूसरे अहम हिस्से की तरफ, गोल्डन हैंडशेक की असल हकीकत और इन फैलती हुई अफवाहों का खात्मा। आजकल सोशल मीडिया पर हर तरफ एक अजीब सा खौफ फैला हुआ है। हर एक्टिव मुलाजिम और पेंशनर को यही फिक्र सता रही है कि क्या वाकई तमाम सरकारी मुलाजमीन को गोल्डन हैंडशेक देकर फारिग किया जा रहा है। जवाब बहुत ही सीधा और वाशिगाफ है, बिल्कुल नहीं। ये 100% यानी 100% फेक न्यूज़ है। ना तो बड़े पैमाने पर महकमे बंद किए जा रहे हैं और ना ही तमाम लोगों को जबरी गोल्डन हैंडशेक पकड़ाया जा रहा है। और हाँ, जो लोग पहले से ही पेंशन ले रहे हैं उन पर तो इस किस्म का कोई नया उसूल सिरे से लागू ही नहीं होता। तो असल माजरा क्या है? असल बात यह है कि गोल्डन हैंडशेक की पॉलिसी स्ट्रिक्टली सिर्फ और सिर्फ यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन के मुलाजमीन तक महदूद है, और उसमें भी इसे यकमुश्त नहीं बल्कि 3 मराहिल में मुतारिफ करवाया जा रहा है। बल्कि मजे की बात तो यह है कि पहले फेज के तहत मंजूरी और रकम की अदायगी का अमल तो ऑलरेडी शुरू भी हो चुका है। आगे बढ़ते हैं तीसरे टॉपिक की तरफ, रिटायरमेंट की उम्र में तब्दीली और इसके पीछे छुपी माशी मंतिक। इन दिनों पंजाब मॉडल की तजवीज़ पर काफ़ी ज़ोरों शोर से बहस हो रही है। ये मॉडल आखिर है क्या? इसके तहत कम से कम 25 साल की एक्टिव सर्विस और ज़्यादा से ज़्यादा 55 साल की उम्र की हद को लाजमी करार दिया जा सकता है। अगर ये लागू हो जाता है तो ये पूरे सिस्टम में एक निहायत ही बड़ी तब्दीली साबित होगी। अब इसके पीछे हुकूमत की माशी मंतिक को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। देखें, जब एक मुलाजिम एक्टिव होता है ना, तो खजाने से हर महीने सिर्फ एक तनख्वाह अदा करनी पड़ती है। लेकिन जरा सोचिए, जब वही मुलाजिम वक्त से पहले रिटायर हो जाता है तो माली बोझ अचानक से आसमान को छूने लगता है। क्यों? क्योंकि हुकूमत को एक बड़ी रकम यकमुश्त ग्रेच्युइटी की शक्ल में देनी पड़ती है और साथ ही माहाना पेंशन भी लगातार जारी हो जाती है। तो इस सारी कैलकुलेशन का नतीजा क्या निकला? अगर हुकूमत बड़े पैमाने पर लोगों को जल्दी रिटायर करवाना शुरू कर दे तो खजाने पर फौरी तौर पर करोड़ों रुपए का बोझ आ गिरेगा। इस भारी भरकम माली बोझ की वजह से हुकूमत के लिए यह बिल्कुल भी फायदेमंद नहीं है कि वो मास अर्ली रिटायरमेंट्स करवाएं। ये सीधी सी माली मंतिक उन तमाम अफवाहों को झूठा साबित करती हैं जिनमें जबरी रिटायरमेंट्स का डर फैलाया जा रहा था। और अब आते हैं आज के आखिरी और सबसे बेहतरीन हिस्से की तरफ, इमीडिएट रिलीफ यानी ईद उल अजहा पर तनख्वाहों की जल्द अदायगी। ईद उल अजहा पर अखराजात ज़ाहिर बढ़ जाते हैं, तो इस हवाले से कुछ ज़बरदस्त खसूसी इक़दाम उठाए गए हैं। वफाकी, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के तमाम सरकारी मुलाजमीन के लिए आने वाली 20 तारीख को ही तनख्वाहें और पेंशन जारी करने का ख़त्मी फ़ैसला हो चुका है। और सिर्फ यही नहीं, सिंध और पंजाब की तरफ से तो नोटिफिकेशंस भी आ चुके हैं। यकीनन ईद की तैयारियों के लिए ये किसी बड़ी खुशखबरी से कम नहीं। इन तमाम बातों और हक़ाइक़ का जायज़ा लेने के बाद जहन में एक नहायत ही अहम सवाल उभरता है। जैसे जैसे हमारी इकानमी आगे बढ़ रही है, आने वाले बजट्स किस चीज़ पर ज़्यादा फोकस करेंगे? क्या वो हाजिर सर्विस मुलाजमीन को बेहतर मौक़े देने पर तरजीह देंगे, या फिर बुनियादी मकसद इस बढ़ते हुए पेंशन के माली खसारे को कंट्रोल करना बन जाएगा? ये वो अहम तरीन फ़ैसले हैं जो हमारे मुल्क की माशी पॉलिसियों का मुस्तकबिल तय करेंगे। आज के इस वजाहती तज्जिए में हमारे साथ रहने का बहुत शुक्रिया। उम्मीद है आप तस्वीर काफ़ी वाज़ेह हो चुकी होगी। तो हम सब ने सोशल मीडिया पर वो वायरल व्हाट्सएप मैसेजेस तो देखे ही होंगे जिनमें तनख्वाहों में इजाफे की बड़ी बड़ी बातें की जा रही हैं।
آج کے اس تفصیلی جائزے میں ہم بجٹ 2026 اور سرکاری ملازمین کے لیے متوقع ریلیف کے حوالے سے ان تمام افواہوں کا پردہ چاک کریں گے اور اصل حقائق کو سامنے لائیں گے۔ تو بغیر کسی تاخیر کے چلیں سیدھا مدے پر آتے ہیں۔ آج کے اس جائزے کا خاکہ کچھ یوں ہوگا: نمبر 1 عید کا ریلیف، نمبر 2 ٹیکس چھوٹ کی تجاویز، نمبر 3 بجٹ 2026 سے جڑی افواہیں اور حقیقت، اور نمبر 4 آگے کیا توقع کی جائے۔ تو شروع کرتے ہیں پہلے حصے سے، عید کا ریلیف۔ پچھلی عید اور آنے والی عید کے طریقہ کار کا فرق سمجھنا بہت دلچسپ ہے۔ دیکھیں، پچھلی بار کیا ہوا تھا؟ پورے مہینے کی تنخواہ ایڈوانس مل گئی تھی۔ اس وقت تو لگا جیسے لاٹری نکل آئی ہو، لیکن اگلے مہینے شدید مالی خشک سالی، جیبیں بالکل خالی۔ اب اس مسئلے سے بچنے کے لیے اس بار ایک بہتر حکمت عملی اپنائی جا رہی ہے۔ جون کی معمولی تنخواہ بس چند دن پہلے دے دی جائے گی تاکہ تہوار بھی خوش اسلوبی سے گزر جائے اور اگلا مہینہ بھی رول نہ جائے۔ اب ذرا ٹائم لائن پر نظر ڈالتے ہیں۔ متوقع طور پر عید 26 سے 28 مئی کے درمیان ہوگی، تو پلان یہ ہے کہ 19 یا 20 مئی تک تنخواہیں اور پینشن اکاؤنٹس میں آ جائیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ تہوار کی خرید و فروخت بھی وقت پر ہو جائے گی، اور چونکہ یہ جون ہی کی تنخواہ ہے تو اگلا مالی سائیکل بالکل اپنی روٹین پر چلے گا، بغیر کسی معاشی جھٹکے کے۔ آگے بڑھتے ہیں دوسرے حصے کی طرف، ٹیکس چھوٹ کی تجویز۔ اب یہ ایک ایسی کڑوی حقیقت ہے جو ہم میں سے بہت سے لوگ روزانہ بھگتتے ہیں۔ فرض کریں ایک ملازم کی کل تنخواہ 50,000 روپے ہے، 4 سے 5,000 تو سیدھا ٹیکس کٹوتی کے نظر ہو جاتے ہیں، باقی کتنے بچے؟ صرف 45,000۔ اب سچ بتائیں، آج کل کے اس ہوش ربا مہنگائی اور آسمان سے باتیں کرتے بلوں کے دور میں اس قلیل رقم میں پورے مہینے کا خرچہ چلانا کسی کٹھن معاشی جدوجہد سے کم ہے کیا؟ بالکل، اور اسی پریشانی کو مد نظر رکھتے ہوئے وفاقی کابینہ میں ایک زبردست تجویز سامنے آئی ہے: سرکاری ملازمین اور پینشنرز کے لیے پورے 2 سال کی ٹیکس چھوٹ۔ ذرا تصور کریں، خاص طور پر ان پینشنرز کا جن کا گزارا بمشکل 30-40 ہزار پر ہوتا ہے، ان کے لیے تو یہ چھوٹ لفظی معنوں میں ایک لائف لائن ثابت ہو سکتی ہے، ایک ایسا ریلیف جس سے وہ تھوڑا معاشی سکھ کا سانس لے سکیں گے۔ اب آتے ہیں تیسرے اور سب سے اہم حصے پر، بجٹ 2026 کے حوالے سے افواہ اور حقیقت۔ کیا واقعی تنخواہوں میں 22% اور پینشن میں 25% کا بڑا اضافہ ہو رہا ہے؟ یہ وہ سوال ہے جس نے اس وقت انٹرنیٹ پر تہلکہ مچایا ہوا ہے۔ نمبرز تو واقعی بہت پرکشش لگتے ہیں نا، لیکن ذرا رک کر سوچیں، کیا ہماری موجودہ معاشی صورتحال واقعی اتنی بڑی چھلانگ برداشت کر سکتی ہے؟ سچ تو یہ ہے، مستند ذرائع کے مطابق یہ صرف اور صرف سبز باغ دکھانے والی بات ہے۔ مطلب غیر مصدقہ ذرائع بس جھوٹی امیدیں اور غیر حقیقت پسندانہ توقعات پھیلا رہے ہیں۔ در حقیقت اگر ہم اپنی معاشی تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو راتوں رات 25% کا یکمشت اضافہ بالکل ناممکن سی بات ہے۔ ہمارے خزانے کے محدود وسائل اس کا بوجھ اٹھا ہی نہیں سکتے، تو ان افواہوں پر کان دھرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ چوتھا اور آخری حصہ، تو پھر آگے حقیقت میں کیا توقع کی جائے؟ تو اصل نمبر کیا ہے؟ ایک حقیقت پسندانہ اور مستند تخمینہ 10 سے 15% کے درمیان ہے۔ ظاہر ہے حکومت مہنگائی کو دیکھتے ہوئے ریلیف دینے کی کوشش ضرور کرے گی، لیکن صرف اتنا جتنا معیشت کے دائرے میں رہ کر ممکن ہو۔ 10 سے 15% ایک بہت ہی محتاط اور متوازن فیصلہ ہے جو ماضی کی معاشی روایات سے بھی بالکل میل کھاتا ہے۔ لیکن ہاں، یہاں ایک بات واضح کرنا بہت ضروری ہے، بجٹ 2026 کے یہ اعداد و شمار ابھی فائنل نہیں ہوئے ہیں، ان کی سرکاری اور مستند ذرائع سے حتمی تصدیق ہونا ابھی باقی ہے۔ ہمارے اس جائزے کا مقصد صرف آپ کے سامنے حقائق رکھنا اور غیر جانبدار رہنا ہے، کسی اضافے کی حتمی ضمانت دینا نہیں۔ اصل اور فائنل فیصلہ تو بجٹ کے دن ہی سامنے آئے گا۔ تو چلیں جلدی سے ان سب باتوں کا خلاصہ کر لیتے ہیں۔ اہم ترین نکات یہ ہیں: اول، عید کے لیے جون کی تنخواہ 19 سے 20 مئی تک متوقع ہے۔ دوم، تنخواہ دار طبقے کے لیے 2 سالہ ٹیکس چھوٹ کی تجویز زیر غور ہے۔ سوم، ان 25% والی افواہوں کو بالکل نظر انداز کریں اور 10 سے 15% کی حقیقت پسندانہ توقع رکھیں، اور آخر میں پرامن طریقے سے اپنے جائز مطالبات متعلقہ حکام تک پہنچانے کا عمل ضرور جاری رہنا چاہیے۔ اب آخر میں ایک اہم سوال جو ہم سب کو سوچنا چاہیے، کیا یہ مجوزہ ریلیف، چاہے وہ قبل از وقت ادائیگی ہو، ممکنہ ٹیکس چھوٹ ہو یا 10 سے 15% کا اضافہ، کیا واقعی اس جان لیوا مہنگائی کا مقابلہ کرنے کے لیے کافی ہوگا؟ کیا ان سے ایک عام انسان کی زندگی میں کوئی حقیقی تبدیلی آئے گی، یا یہ بس وقتی تسلی ثابت ہوں گے؟ آنے والا بجٹ ہی ان سوالوں کے اصل جواب دے گا۔ مصدقہ اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا۔ حقائق کو جاننے کے لیے جائزے میں وقت نکالنے کا بہت شکریہ۔